बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बलाज, एहसन शाह और जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इस केस के अंदर कुछ नई डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। ये जो अपडेट मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, इस अपडेट को बाकायदा कुछ जराए ने तस्दीक किया है। अब जरा सी बात है, जब ये वीडियो आप सुनेंगे या फिर मुतलका लोगों तक जब ये वीडियो पहुंचेगी, हो सकता है उनका रिस्पांस आए, क्योंकि पहले बेशुमार रिस्पांस आते रहते हैं और लोग इसको डिने भी करते रहते हैं। जब भी जर्नलिस्ट कुछ दावे करते हैं तो मुतलका अफराद जो होते हैं वो उनसे इनकार करते रहते हैं, लेकिन जब वक्त आता है तो उनको मानना भी पड़ता है। तो जरूर ये जो आज की बात मैं आपके सामने रखूंगा इस जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से, ये बाकायदा तौर पर मैंने एक जराए से तस्दीक की है। उन्होंने बाकायदा इन्होंने इस चीज की तस्दीक की है कि वो कौन सा टाइम था, कौन सी जगह थी और किस जगह के ऊपर मुलाकात हुई और किन की आपस में सुलह हुई है और किन की आपस में सुलह नहीं हुई। लेकिन इससे पहले आपको याद होगा, अमीर बलाज सबसे पहले जब कत्ल हुआ था तो सिर्फ अमीर बलाज न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी उसको कवरेज मिली थी और उन्होंने उस वाक़ये ने पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया था। उसके बाद फिर क्योंकि उससे पहले अमीर बलाज के वालिद, दादा, ये बाकी बहुत से अफराद हैं जो दोनों ग्रुपों के क्योंकि बड़े बड़े सीनियर लोग, बड़े बड़े सीनियर अंडरवर्ल्ड के जो लोग हैं, वो दोनों ग्रुपों के वो मारे जाते रहे और तकरीबन 30 साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है इस पुरानी दुश्मनी को, तो अब तक भी कायम है। लेकिन अब इसमें थोड़ा सा ठहराव आया है। वो किस बुनियाद के ऊपर आया है और क्यों आया है, ये आपके सामने रखता हूँ। बहरहाल उसके बाद फिर एहसन शाह कत्ल हुआ, एहसन शाह के बाद फिर जवेद भट्ट साहब का जब कत्ल हुआ, उसके बाद फिर ये अफवाहें चली कि अब कह लीजिए थोड़ी सी इनके दरमियान जो है वो सुलह की बातें हो रही हैं या सुलह हो जानी चाहिए। कुछ लोगों की ख्वाहिशात थी, कुछ लोगों को ये तवक्कुआत थी कि अब हो सकती हैं, अब हो जाएगी। कुछ लोगों ने ये दावा भी कर दिया था सबसे पहले कि सुलह हो भी चुकी है। लेकिन उस वक्त मैंने आपको ये कहा था, जो मेरे जराए थे या जहां तक मुझे खबर मिली थी, कि नहीं, कोई सुलह नहीं हुई और सुलह के इम्कानात भी नहीं है। इवन कि आज भी मैं ये आपको बता रहा हूं, अमीर बलाज के दोनों भाइयों अमीर फतेह और अमीर मसब ने सुलह से वाज़े तौर पर इनकार कर दिया है। जवेद भट्ट साहब का कत्ल हुआ, उसके बाद फिर सीसीटीवी के थ्रू शूटर जो है वो पकड़े गए। शूटर्स ने नाम लिया आरिफ भट्टी का। आरिफ भट्टी अभी तक गिरफ्तार नहीं हो रहा। पाकिस्तान के इदारे उसको अभी तक नहीं ढूंढ पाए कि आरिफ भट्टी कौन है, उसके वालिदैन कहाँ पे हैं, उसका घर कहाँ पे है और वो खुद कहाँ पे है। उन्होंने ये प्लानिंग किसके कहने के ऊपर तरतीब दी, क्योंकि धारा का सारा जो दारोमदार है वो आरिफ भट्टी के ऊपर आता है। और इन्होंने अगर यानी ये कहा भी जाए कि ये जवेद भट्ट साहब का कत्ल जो था वो अमीर बलाज के खानदान ने करवाया है, तो उन्होंने टेक्निक के थ्रू ही करवाया है। जिस तरह आतिफी भट्ट साहब या बाकी गोगी भट्ट साहब जो है वो पहले कार्रवाई करते रहे हैं, तो उनको मद्देनजर रखते हुए इस बार इन्होंने भी वैसी ही कार्रवाई डलवाई है। यानी सारा का सारा दारोमदार जो है वो आरिफ भट्टी के ऊपर आ गया। लेकिन आरिफ भट्टी अब नहीं पता उनका वो जिंदा है, वो जिंदा नहीं है, वो कहाँ पे है, किसी को कुछ पता नहीं है। लेकिन उस यानी जवेद भट्ट साहब के कत्ल में जिन लोगों को नामजद किया गया था, कैसर भट्ट साहब थे, अमीर मसब थे, अमीर फतेह थे, इन ये लोग जिनको नामजद किया गया था, कुछ उसमें नामजद थे, कुछ उसमें नामालूम थे। उनमें फिर अमीर फतेह भी शामिल तफ्तीश हुए, कैसर भट्ट साहब भी शामिल तफ्तीश हुए। फिर दोनों की अदम पैरवी की बुनियाद के ऊपर जो जमानत दरखास्त की वो भी खारिज कर दी गई। यानी अब केस भी चल रहा है, लेकिन अभी तक क्योंकि फिर दरमियान में एक चीज चली थी सुलह की, कि अब इनके दरमियान जो है वो सुलह हो रही है। कुछ अर्सा पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी जिसके अंदर कैसर भट्ट साहब ने वाजे तौर पर इनकार किया था। उसमें हमारे एक दोस्त हैं शराज निसार, उन्होंने इंटरव्यू किया था मियां बिलाल का। जब उन्होंने मियां बिलाल का इंटरव्यू किया तो मियां बिलाल ने अपने इंटरव्यू के अंदर ये कहा कि कैसर भट्ट साहब ने सुलह कर ली है, बाकी ने सुलह नहीं की थी। उसके ऊपर फिर कैसर भट्ट साहब का रिस्पांस भी आया था और उसके बाद फिर उन्होंने कैसर भट्ट साहब ने कुछ और लोगों के नाम लिए थे। उन तमाम तरह के जो यानी जिस का जो भी नैरेटिव था वो मैंने आपके सामने रखा था और उन्होंने कैसर भट्ट साहब ने वाज़े तौर पर अपने ऑडियो पैगाम में भी, अपने वीडियो पैगाम में भी इस चीज को डिने कर दिया है। लेकिन अब की खबर यह है, जो जरा ने तस्दीक की है, वो खबर यह है कि लाहौर के एक आला पुलिस अफसर दुबई में गए और उसके साथ कुछ मारूफ शख्सियात, तीन तीन मारूफ शख्सियात हैं जो बताया गया है कि वो भी उनके साथ थी। इन्होंने जाकर दुबई के अंदर इंतहाई करीबी शख्स हैं
امیر بلاج کے بھائیوں کے یعنی امیر مصعب کے اور امیر فتح کے قریبی شخص، اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ قریبی شخص کون ہے، ان شخص سے جا کر ملاقات کی ہے، اور ملاقات کرنے کے بعد پھر انہوں نے یعنی ان چاروں شخصیات نے پھر اس اہم شخصیات کی ملاقات کروائی ہے تیفی بٹ صاحب کے ساتھ۔ ٹی وی بٹ صاحب کے ساتھ ملاقات کرنے کے بعد اس شخصیت نے، اب آپ کو نام بھی بتا دیتا ہوں کیونکہ جو ذرائع بتا رہے ہیں، اب کیسر بٹ صاحب اس کے اوپر اپنا ویڈیو بیان جو ہے وہ جاری کر سکتے ہیں، تصدیق کر سکتے ہیں یا تردید کر سکتے ہیں۔ بہرحال یہ میں اس چیز کے اوپر قائم ہوں، اور یہ کچھ دنوں تک آپ کو یہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی، اور ڈیٹ ٹائم یہ ساری چیزیں بھی آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ بہرحال وہ اعلیٰ پولیس افسر اور اس کے ساتھ 3 بڑی اہم شخصیات دبئی کے اندر کیسر بٹ صاحب سے ملاقات کی، اور اس کے بعد پھر تیفی بٹ صاحب سے ملاقات کروائی گئی، اور اس کے بعد پھر یعنی کیسر بٹ صاحب نے اس چیز کی تصدیق کی ہے، صفائی دی ہے کہ جوید بٹ صاحب کے قتل کے اندر میں ملوث نہیں ہوں، میرا کوئی کردار نہیں ہے۔ اس چیز کے اوپر یعنی آپس میں یعنی صلح صفائی ہوئی، صلح صفائی کرنے کے بعد پھر کیسر بٹ صاحب کی حد تک جو ہے وہ معاملات طے پا چکے ہیں۔ اب کیسر بٹ صاحب پہلے اس قسم کی باتوں کو ڈینے کر چکے ہیں، واضح طور پر وہ انکاری ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمارا کوئی صلح نہیں ہے، انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہماری صلح امیر مصعب اور امیر فتح کے ساتھ ہی ہوگی، میں اکیلے صلح نہیں کروں گا۔ لیکن ذرائع اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں کہ اعلیٰ پولیس افسر اس میں موجود تھا، باقی 3 شخصیات بھی تھی، دبئی کے اندر ملاقات طے پئی ہے اور ان کے درمیان صلح ہو گئی ہے۔ لیکن امیر مصعب اور امیر فتح تک کی جو بات ہے وہ یہ کی گئی ہے کہ وہ دونوں صلح سے انکاری ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شروع کے ولاگ کے اندر بھی میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ جو بلاج خاندان ہے وہ تیفی بٹ صاحب کے اس گروپ کے اوپر اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ٹیپو ٹرکاں والا قتل ہوا تھا، ان دنوں بھی ان کے درمیان ایک صلح کی بات ہو رہی تھی، اور آپس میں ایک دوسرے کے اوپر اعتبار بھی کرنے لگ گئے تھے، یعنی ایک دوسرے کا آنا جانا بھی ہو گیا تھا، اور اس حد تک کہ وہ ٹیپو ٹرکاں والا یعنی ایئرپورٹ کے اوپر پھر ان کے اوپر ایک قاتلانہ حملہ ہوا، وہ وہاں پہ مارے گئے، یعنی وہ ایک سرائکی میں کہتے ہیں یا پھر پنجابی میں کہتے ہیں وسا کھا گئے تھے۔ تو اس کے بعد پھر جب بلاج کا قتل ہوا، بلاج کی یعنی دور کے اندر بھی اس حد تک معاملات پہنچ چکے تھے کہ اب ان کے درمیان صلح بالکل قریب ہو چکی تھی، اور بلاج کا شادیوں کے اندر آنا جانا، ان کا اپنا ایک پراپرٹی کا دفتر ہے، وہ وہاں پہ کبھی چلے جاتے تھے، ادھر ادھر ان کا آنا جانا کچھ زیادہ ہو گیا تھا، اور انہوں نے بھی وہ وسا کھا لیا تھا، اور اس حد تک وہ آگے چلے گئے تھے۔ اس کے بعد پھر اس کو ٹارگٹ کرنا آسان ہو گیا تھا، اور اس کو ٹارگٹ بھی کر دیا گیا۔ تو یہ 2-3 مثالیں بلاج خاندان کے سامنے موجود ہیں، جس کی وجہ سے ذرائع تصدیق کر رہے ہیں کہ بلاج خاندان ابھی تک اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے۔ انہوں نے جب ان سے صلح کی بات کی گئی ہے تو دونوں بھائیوں نے یہ کہا ہے کہ اگر ہم صلح کر بھی لیں تو پھر بھی ہمیں اعتبار نہیں ہے، پھر بھی ہمیں خدشہ ہوگا، پھر بھی ہمیں ڈر رہے گا، یہ خوف رہے گا کہ ہمارے اوپر کسی حد تک بھی حملہ ہو سکتا ہے، تو لہٰذا ہم بہتر ہیں کہ ہم صلح ہی نہ کریں۔ تو ان دونوں بھائیوں نے واضح طور پر ابھی تک کی معلومات کے مطابق صلح سے انکار کر دیا ہے، لیکن کیسر بٹ صاحب کی حد تک جو ہے وہ ذرائع تصدیق کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ایک مرتبہ ذرائع نے تصدیق کی تھی، لیکن کیسر بٹ صاحب نے اس کو انکار کیا تھا، ڈیلے کیا تھا، لیکن اب ایک مرتبہ دبئی کے اندر جو میں بات آپ کو بتا رہا ہوں، اس چیز کی باقاعدہ طور پر ذرائع نے تصدیق کی ہے۔ اگر کیسر بٹ صاحب اس چیز کو ڈینے کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں، اس کے بعد پھر ڈیٹ ٹائم اور باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ بھی تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے میں رکھوں گا۔ بہرحال اس کیس کے علاوہ اور پاکستان کے باقی معاملات کے اندر بھی جو ڈیولپمنٹ میرے تک پہنچتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔